बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। तो बिलाखिर मुस्लिम लीग के इंट्रा पार्टी इलेक्शन मुकम्मल हो गए। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को सदर मंतखब किया गया, जबकि मरियम नवाज शरीफ को चीफ ऑर्गेनाइजर और सीनियर नायब सदर मंतखब किया गया और मरियम औरंगजेब को मरकजी सेक्रेटरी इतलात मंतखब किया गया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बाद पहली बार मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ इलेक्शन के माहौल में नजर आए। जब से वो इत्तेहादी हुकूमत के वजीर आजम बने थे, वो खामोश और तरीक़ाकार के मुताबिक, वजारत उज़्मा की कुर्सी के मुताबिक वो इतना सियासी लबो लहजा इख्तियार नहीं कर रहे थे जितना उन्होंने अपने मुंतखब होने के बाद किया। और उन्होंने वाज़ेह किया कि यह सदारत उनके बड़े भाई मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की अमानत है और ये जब वो पाकिस्तान आएंगे तो वो उन्हें पेश करेंगे। बल्कि उन्होंने ये भी दावा किया कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ चौथी बार पाकिस्तान के वजीर आजम बनेंगे। बरकैफ ये ख्वाहिश है, ख्वाहिश सब सियासतदानों की है, ख्वाहिश तो जरदारी की अपने बेटे को वजीर आजम बनाने की भी है और अहबाब की भी ख्वाहिशें होंगी। जबकि मुस्लिम लीग नून ने इस इंट्रा पार्टी इलेक्शन में पहली बार खुलकर इलेक्शन की बात की और कहा कि इलेक्शन मुहिम की निगरानी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ करेंगे। बरकैफ ये तो मुस्लिम लीग नून का अंदरूनी मामला है। मुल्क में इलेक्शन होने चाहिए और जब ये असम्बलियां मुद्दत पूरी करें, उनके मुताबिक 90 रोज में इलेक्शन होने चाहिए। कबल अजी जब केपी की और पंजाब असम्बली को तोड़ा गया तो 90 रोज में इलेक्शन नहीं हो सके थे, बल्कि हुकूमत और अदालत आमने सामने भी थी। लेकिन पहले 30 अप्रैल और फिर 14 मई को इलेक्शन की डेट फाइनल हुई, लेकिन इलेक्शन नहीं हुए। अब चूंकि वफाकी बजट में हुकूमत ने इलेक्शन के लिए भी रकम मख्तस कर दी है, सियासी पार्टियां भी अपना जोड़ तोड़ रखे हुए हैं। आसिफ अली जरदारी भी जोड़ तोड़ में मसरूफ हैं। उनकी ख्वाहिश है कि वो अपने बेटे को वजीर आजम बनाए, जबकि तारीन ग्रुप की पार्टी जो कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में कन्वर्ट हो चुकी है, अलीम खान को उसका सदर बनाया गया है, वो भी अपने जोड़ तोड़ में मसरूफ हैं। और उनकी भी ख्वाहिश है कि बड़ी तादाद में अरकान कौमी और सूबाई असम्बली उनके पार्टी के जीते। आसिफ अली जरदारी भी इसी नजरिए के तहत पंजाब में मैदान लगाने आए थे कि उनकी पार्टी पीपल्स पार्टी पंजाब में अक्सरियत हासिल करे या कम से कम इतनी अक्सरियत जरूर ले जो उसे वफाक में हुकूमत बनाने का मौका दे सके। बरकैफ मुस्लिम लीग नून के जराए का कहना है कि मुस्लिम लीग नून को कमजोर कहने वाले वो गलत सोच रहे हैं। मुस्लिम लीग नून आज भी पंजाब की सबसे बड़ी सियासी जमात है। गो तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून का टफ कंपटीशन होना था, लेकिन 9 मई के वाकयात के बाद तहरीक इंसाफ बिखर गई, लेकिन उसके बड़े लीडर बिखरे। लेकिन जो वोट बैंक है वो तो मौजूद है। वो क्या फैसला करता है, वोटर किसको वोट देता है, ये तो वक्त बता देगा। लेकिन उसके जिस अंदाज से लीडर बिखरे हैं, उससे तो पता चलता है कि तहरीक इंसाफ का वोटर भी मायूस होगा, चूंकि जब कोई बड़ा उम्मीदवार सामने ना हुआ तो वो वोटर को परेशान करेगा। वोटर फिर अपने इलाके के मुताबिक फैसला करेगा कि किसको वोट देना है।
جبکہ تحریک انصاف کا ووٹ بڑا بنا تھا۔ اب یہ تو وقت بتائے گا کہ وہ ووٹر ابھی تک قائم ہے یا نہیں۔ ایک ہوا یہ بھی چلتی ہے کہ اگلی حکومت کس کی آئے گی۔ جب یہ ہوا چلتی ہے تو پھر اس کا بھی فیکٹر چلتا ہے، تو ووٹر آنے والی پارٹی کو ویلکم کرتا ہے اور اس پارٹی کو ووٹ دیتا ہے۔ لیکن پہلے بھی پنجاب کے اندر مقابلہ مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف میں ہونا تھا، اور غالب امکان ہے کہ بڑی ساری ٹوٹ پھوٹ کے باوجود تحریک انصاف کے ووٹر اور مسلم لیگ نون کے ووٹر کے درمیان مقابلہ ہوگا، اور یہ مقابلہ بہت ٹف ہوگا، کیونکہ ابھی تک لوگوں کو ذہنوں سے کئی باتیں موجود ہیں۔ وہ تحریک انصاف کو دوسری سیاسی جماعتوں سے بہتر سمجھتی تھیں، لیکن تحریک انصاف کی جو ایسی پالیسی سامنے آئی جس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا، اس سے حلقوں میں ووٹروں کو بھی دھچکا لگا ہے، کیونکہ کوئی ذی شعور پاکستانی اس بات کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ کوئی اٹھے گا اور شہیدوں کے مجسموں کو توڑے گا، شہیدوں کے مجسموں کو آگ لگائے گا، اور فوجی تنصیبات جو کہ انتہائی حساس تھیں ان کو نقصان پہنچائے گا۔ اگر کوئی اکا دکا واقعہ ہوتا تو شاید لوگ سمجھ جاتے کہ یہ اچانک ہوا ہے، لیکن یہ تو ایسا ہوا کہ ایک ہی وقت میں پورے ملک میں ایک ہی ٹارگٹ کو ٹارگٹ کیا گیا، جو عوام بھی سوچنے پر مجبور ہے، لوگ بھی سوچنے پر مجبور ہیں، اور جو پاکستان کے سیانے لوگ ہیں وہ بھی ان پر سوچ رہے ہیں کہ یہ کیا ہوا، یہ آنن فانن ان تنصیبات کو ہی ٹارگٹ کیوں کیا گیا۔ اور یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ گو تحریک انصاف کی قیادت جو تحریک انصاف کو چھوڑ چکی ہے، انہوں نے بھی ان کی مذمت کی، لیکن سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب وہ پارٹی میں موجود تھے تو اگر کہیں کوئی ایسی پالیسی بن رہی تھی تو وہ اس پالیسی کے خلاف کیوں نہیں اٹھے، یا یہ تمام معاملات ان سے بھی خفیہ رکھے گئے، تو یہ ان سے بھی بہت بڑا سوال ہے۔ تاہم مسلم لیگ نون کا کہنا ہے کہ میاں محمد نواز شریف الیکشن میں مسلم لیگ کی انتخابی مہم کی قیادت کریں گے، اور اس سلسلے میں محترمہ مریم نواز شریف کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ ملک بھر میں بڑے بڑے کنونشنز کریں گی، بڑے بڑے اجتماعات سے خطاب کریں گی، اور میاں محمد نواز شریف کی آمد سے قبل ایک سیاسی ماحول پیدا کریں گی، سیاسی ماحول کو گرمائیں گی، اور پھر جب میاں محمد نواز شریف پاکستان آئیں گے تو اس کے متعلق ایک بہت بڑا تاریخ ساز اکٹھ کیا جائے گا، اور اس استقبال کو پاکستان کا بڑا استقبال بنانے کی کوشش کی جائے گی۔ یہ تو ذرائع کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون پلان بنا رہی ہے کہ میاں محمد نواز شریف کو ایک بہت بڑی استقبالی شکل میں پاکستان میں واپسی پر ویلکم کیا جائے گا۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔